बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान पर बड़ा खौफनाक हमला हुआ है। 2 तबाहकुन अटैक हुए हैं जिसमें शहादतों की इत्तलात आ रही हैं, बड़ी अफसोसनाक खबरें हैं। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तानी एयरफोर्स जो है वो SSC कमांडोज की मदद को पहुंची और दुश्मन के परखच्चे उड़ा दिए। बहुत बड़ी तादाद में हलाकतें दुश्मन की हुई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, भारत का पाकिस्तान के खिलाफ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां, जंगी तैयारों की परवाजें और पाकिस्तान की जानिब से सख्त तरीन वार्निंग जारी कर दी गई है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है। इस वक्त पाकिस्तान आलमी जंग को रुकवाने के लिए सालसी का किरदार अदा कर रहा है और पाकिस्तानी जो अस्करी क़यादत है, पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है, वो इस वक्त आलमी महाज के ऊपर नबर्द आज़मा है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान के अज़ली दुश्मन की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी फॉल्स फ्लैग करने की प्लानिंग की जा रही है। एक तो नाज़रीन, पहले बात करेंगे हम पाकिस्तान के ऊपर होने वाले हमलों के हवाले से। नाज़रीन, ये 2 अटैक हैं। पहला अटैक जो है वो ज़िला खैबर के अंदर हुआ है। ज़िला खैबर में पाकिस्तान की SSC कमांडो फोर्स की एक कंपनी को निशाना बनाया गया। TTP के दहशतगर्द तकरीबन 80 के करीब दहशतगर्द थे जिन्होंने घात लगाकर पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज के जो SSC कमांडो यूनिट है उसके जवानों के ऊपर अचानक हमला कर दिया। इस हमले का जवाब जवानों ने डट कर दिया और 20 दहशतगर्द जो हैं वो ज़ख्मी हलाक हुए हैं और बाकी बड़ी तादाद जो है वो ज़ख्मी है। इसके बाद पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो मदद के लिए पहुंच गई और फिर चुन चुन कर इनकी बड़ी तादाद जो है वो जहन्नुम वासिल की गई और बाकी जो है वो भागने की कोशिश कर रहे हैं और उनका पीछा किया जा रहा है। नाज़रीन, ये हालिया दिनों में होने वाला एक बड़ा खौफनाक हमला है और इसमें एक जो SSG ऑफिसर है उसकी शहादत की इत्तलात भी आ रही हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से और उसके बाद जो पाकिस्तान के मकार तरीन दुश्मन है उनसे निमटने के लिए दिन रात ऑपरेशंस भी कर रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भी हो रहे हैं। क्योंकि पता है दुश्मन को कि पाकिस्तान इस वक्त जिस आलमी सतह पे किरदार अदा कर रहा है तो आलमी मीडिया पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, तो पाकिस्तान के हवाले से इस तरह का तासुर पेश किया जाए कि पाकिस्तान महफूज नहीं है। दूसरी जानिब नाज़रीन, दलबदीन का जो M40 मोटरवे है, जो M40 है, वहाँ पर जो BLA के दहशतगर्द हैं उन्होंने नाका लगाकर लोगों को लूटना और जिस तरह से पहले वीडियो सामने आती हैं इस तरह की कोशिश की, जिसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के जवान फौरी तौर पे पहुंचे और दहशतगर्दों की बड़ी तादाद जहन्नुम वासिल हुई, जिसमें 7 दहशतगर्द मारे गए हैं, 3 सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हालत में फिर उसके बाद जाम शहादत नोश कर गए हैं। तो नाज़रीन, ये 2 अफसोसनाक वाक़यात जो हैं वो इस वक्त पेश आ चुके हैं। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, जो सूरत हाल है वो ये है कि दुश्मन अपने तमाम तर हथकंडे इस्तेमाल करने के बावजूद मुकम्मल तौर पे नाकामी का सामना कर रहा है। इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर नाज़रीन सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है क्योंकि इस वक्त जब पता है कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक हो रहे हैं और पाकिस्तान जवाबी हमला करेगा जिसमें अफ़गान तालिबान को भी निशाना बनाया जाएगा, तो अफ़गान तालिबान ने वहाँ पे बड़े पैमाने पे गिरफ्तारियाँ शुरू कर दी और पाकिस्तान को ये तासुर दिया जा रहा है कि हम पाकिस्तान के दुश्मनों से सख्ती से निमट रहे हैं, लिहाजा पाकिस्तान जो है वो हमारे ऊपर हमले ना करें। नाज़रीन, फ़िलहाल तो पाकिस्तान अटैक नहीं कर रहा, लेकिन 2 दिन पहले पाकिस्तान ने एक मेहरान नाम का पाकिस्तान का सबसे बड़ा दहशतगर्द पाकिस्तान के ऊपर हमला करने वाला BLA का कमांडर जो है उसको ज़िला नमरोज़ के अंदर निशाना बनाया था और आज जो है बड़ी तादाद ज़िला खैबर के अंदर मारी गई है। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और अहम तरीन डेवलपमेंट है और ये है भारत की जानिब से जो एक्सप्रेस वे है इनका, उसके ऊपर जंगी तैयारों के उतरने और उसके बाद फ्लाई करने के हवाले से हंगामी मशकें की जा रही हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान को इस तरह से इस वक्त अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि दुश्मन पाकिस्तान की कामयाबी से बुरी तरह से बौखलाया हुआ है और वो किसी वक्त भी कोई फास्ट फ्लैग कर सकता है। और कल नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात व नशियात हैं उनकी जानिब से सख्त तरीन मैसेज दिया गया था। तारड़ ने कहा कि दुश्मन
جو تیاریاں کر رہا ہے فاسٹ فلیگ کرنے کی، اگر اس نے کوشش کی تو اس کے ساتھ اس انداز سے نمٹا جائے گا کہ اس کو پہلے سے بڑے سرپرائز ملیں گے۔ ناظرین، بھارت کی جانب سے ابھی چند دن پہلے جو ہے وہ کچھ ایکسرسائزز کرنے کی پلاننگ کی گئی تھی، جس میں موک ایکسرسائزز پونچھ سیکٹر کا جو علاقہ ہے وہاں پہ شروع کی گئی، اور کہا گیا کہ جی کشمیر کے اندر بلیک آؤٹ پریکٹس جو ہے وہ کی جائے گی۔ اور آپ کو یاد ہے کہ لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے اسی طرح کی جو ڈرلز ہیں اس کے دوران ہی پاکستان کے اوپر اٹیک کر دیا تھا۔ اب ناظرین، پاکستان کے جنگی طیارے وہ ہنگامی پیٹرول کے اوپر بھی ہیں، دشمن کے جو طیارے ہیں وہ پاکستانی سرحدوں کے نزدیک اپنے جو ایکسپریس ہے وے ہے اس کے اوپر لینڈنگ اور اس کے بعد وہاں سے فلائی کرنے کی مشقیں کر رہا ہے۔ اور اس کے پیچھے بھی آپ کو پتہ ہے کہ موجودہ حالات ہیں، کیونکہ بھارت جو خطے کے اندر سب سے زیادہ جو ایران امریکہ جنگ ہے اس میں متاثر ہونے والا ملک ہے، کیونکہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کی جو زیادہ تر پیٹرولیم مصنوعات ہیں، جو تیل ہے وہ خلیجی ممالک سے آتا ہے، اور رشیا کا راستہ ویسے ہی امریکہ نے بند کر دیا ہے۔ تو اب جو ہے وہ بھارت کو شدید ترین مسائل کا سامنا ہے، اور یہ تمام تر ان کی جو فیکٹریاں ہیں، جو ان کی ٹیکسٹائل ہیں، وہ ساری کی ساری انڈسٹری جو ہیں وہ جو مایا گیس ہے اس سے چلتی ہیں، اور وہ پہنچ نہیں پا رہی، جس کی وجہ سے متعدد فیکٹریاں بند ہو چکی ہیں۔ وہاں پہ بے روزگاری جو ہے وہ اس کا خوفناک جن جو ہے بوتل سے باہر نکل چکا ہے، اور اب بھارت جو ہے وہ اپنی عوام کا توجہ بٹانے کے لیے، معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان کے ساتھ پنگے بازی کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت پاکستان نہ صرف زبردست جنگی تیاریاں بھی جاری رکھے ہوئے، آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان نیوی نے یکے بعد دیگرے تباہ کن جو میزائل ہیں ان کا ایکسپیریمنٹ کیا۔ ابھی 2 دن پہلے پاکستان نے جو تیمور ایئر لانچڈ کروز میزائل ہے اس کا ایکسپیریمنٹ کیا، اس سے پہلے اینٹی شپ میزائل کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا، اس سے پہلے فتح 5 کا میزائل کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا۔ تو پاکستان جو ہے وہ اپنے دشمنوں کو میسج دے رہا ہے کہ یہ نہ سمجھنا کہ پاکستان جو ہے وہ عالمی سطح پہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے تو پاکستان بالکل خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے، بلکہ ہماری تیاریاں مکمل ہے۔ اگر دشمن کسی بھی قسم کی کوئی کہیں سے بھی پاکستان کے خلاف دار اندازی کرنے کی کوشش کرے گا تو پاکستان اس کا ایسا منہ توڑ جواب دے گا، جس طرح سے پاکستانی جو وزارت اطلاعات و نشریات کے جو وزیر ہیں عطا تارڑ، انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ اگر بھارت کی جانب سے کوئی بھی فاسٹ فلیگ کرنے کی کوشش کی گئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ انٹیلیجنس اطلاعات پاکستان کے پاس موجود ہے کہ بھارت کیا پلاننگ کر رہا ہے، تو اگر یہ کوشش کی گئی تو پاکستان اس کا ایسا منہ توڑ جواب دے گا کہ دشمن جو ہے وہ صدیوں تک یاد رکھے گا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، ابھی ریسنٹلی پاکستان کو ایک ایسا تباہ کن طیارہ بھی ملا ہے جس کو بمبارڈیئر 6000 کہا جاتا ہے، اور یہ جو طیارہ ہے ناظرین، یہ خاص طور پہ ترکی کی جانب سے پاکستان کو دیا گیا، اور دنیا کے چند ممالک کے پاس وہ طیارہ ہے جو وہ ممالک استعمال کرتے ہیں، اور پاکستان بھی ان چند ممالک میں سے ہے، جس میں ناظرین رشیا ہے، چائنا ہے، کوریا ہے، اس کے بعد ترکی ہے، اور اب پاکستان جو ہے وہ طیارہ استعمال کر رہا ہے۔ یہ ناظرین 500 کلومیٹر دوری تک جو طیارے ہیں اور اس کے بعد ڈرونز ہیں ان کو ڈسیبل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اس کے الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کو جام کر سکتا ہے، اور یہاں تک کہ تقریباً 60 کے قریب ٹارگٹس جو ہیں ان کو انگیج کروا کے ان کے اوپر اٹیک کروانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو یہ وہ طیارہ ہے جو اس وقت پاکستانی فضاؤں کے اندر موجود ہے، ترکی کی جانب سے یہ پاکستان کو فراہم کیا گیا، اور دوسری طرف ناظرین چائنا ہے وہ بھی جدید ترین جو سرویلنس ویپنز ہیں وہ پاکستان کو دے رہا ہے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ اب جنگ کے چونکہ طور طریقے بدل چکے ہیں، تو پاکستان اسی حساب سے اپنی جو فورسز ہیں ان کو ماڈرن اکوپمنٹ کے ساتھ لیس کر رہا ہے تاکہ دشمن جو ہے اس پہ ہمیشہ برتری جاری رہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔